अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान सुपर लीग 2021 के बकिया मैचेस का अबू धाबी में इनेकाद होने जा रहा है और शायकीन क्रिकेट को जून के पहले हफ्ते से PSL एक्शन का भरपूर इंतज़ार है। इस मौका पर जब PSL का बुखार सर चढ़कर बोलने लगा है, वर्ल्ड स्पोर्ट्स अपने नाजरीन के लिए PSL प्लेयर इन फोकस का सिलसिला शुरू कर रहा है, जिसमें आप टॉप प्लेयर्स की हर PSL सीज़न में टीम और कारकर्दगी का तफसीली जायज़ा मुलाहिज़ा कर सकेंगे और उम्मीद करते हैं कि ये सिलसिला भी आपको पसंद आएगा और इसके जारी रहने का दारोमदार भी आप लोगों की पसंदीदगी पर होगा। इसलिए इस रिपोर्ट को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ये सिलसिला मकबूल हो और उसे जारी रखा जा सके। इस हवाले से आपने कमेंट सेक्शन में भी बताना है कि आप किस प्लेयर को प्लेयर इन फोकस में देखना चाहते हैं। PSL प्लेयर इन फोकस का सिलसिला शाहिद अफरीदी से शुरू किया जा रहा है, जो कि बदकिस्मती से कमर की तकलीफ के सबब PSL 6 के बाकी मैचेस से आउट हो गए हैं। शाहिद अफरीदी अब तक 3 मुख्तलिफ फ्रेंचाइजेस पेशावर ज़ल्मी, कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान्स के लिए खेल चुके हैं। इनमें से किस टीम के लिए उन्होंने ज़्यादा बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया, वो आप इस रिपोर्ट में जान सकेंगे। इस रिपोर्ट में शाहिद अफरीदी की हर सीज़न में बैटिंग और फिर बॉलिंग कारकर्दगी का तफसीली जायज़ा पेश किया जाएगा। शाहिद अफरीदी ने पाकिस्तान सुपर लीग का पहला सीज़न, जो कि 2016 में खेला गया था, वो पेशावर ज़ल्मी के लिए बतौर कप्तान खेला था। इस सीज़न में उनकी बैटिंग कारकर्दगी खासी हद तक मायूस कौन रही थी, जो कि 7 इनिंग्स में 38 रन की बेस्ट इनिंग्स समेत सिर्फ 87 रन बना सके थे और उन्होंने ये रन 14.50 की मामूली एवरेज मगर 158.18 के बेहतर स्ट्राइक रेट से बनाए थे। वो टूर्नामेंट में सिर्फ 5 चौके और 6 ही छक्के लगा सके थे। इसके बाद शाहिद अफरीदी ने पाकिस्तान सुपर लीग का दूसरा एडिशन भी पेशावर ज़ल्मी ही के लिए खेला था, लेकिन इस बार वो बतौर कप्तान के बजाय बतौर आम प्लेयर खेले थे और वो डेरन समी की क़यादत में बेहतरीन खेल का मुजाहरा करने में कामयाब रहे थे। पाकिस्तान सुपर लीग के दूसरे एडिशन यानी PSL 2 में शाहिद अफरीदी ने मजमूई तौर पर 8 इनिंग्स खेली थी, जिनमें 54 रन की इनिंग्स समेत 177 रन बनाए थे, जो कि उनके अब तक किसी भी एक PSL सीज़न में सबसे ज़्यादा रन और कैरियर बेस्ट इनिंग्स भी है। शाहिद अफरीदी पाकिस्तान सुपर लीग के दूसरे एडिशन के अलावा किसी भी सीज़न में 50 तक नहीं बना सके। शाहिद अफरीदी ने पाकिस्तान सुपर लीग के दूसरे एडिशन में 173.52 के स्ट्राइक रेट से रन बनाए, जो कि अब तक उनके किसी भी PSL सीज़न का हाईएस्ट स्ट्राइक रेट है। इसके अलावा उन्होंने टूर्नामेंट में 9 चौके और 15 छक्के लगाए, जो कि शाहिद अफरीदी के किसी भी PSL सीज़न में सबसे ज़्यादा चौके और छक्के हैं। इस तरह शाहिद अफरीदी के PSL कैरियर की सबसे बेस्ट एवरेज भी इसी साल रही थी। पाकिस्तान सुपर लीग के पहले 2 एडिशंस में पेशावर ज़ल्मी की नुमाइंदगी करने के बाद शाहिद अफरीदी ने तीसरा सीज़न कराची किंग्स के लिए खेला था, जिसमें उन्होंने 6 इनिंग्स में 26 रन की इनिंग्स समेत सिर्फ 47 रन बनाए थे। उन्होंने ये रन 9.40 की मामूली एवरेज से बनाए थे, मगर उनका स्ट्राइक रेट 151.61 रहा था। कराची किंग्स के लिए खेले गए वाहिद सीज़न में शाहिद अफरीदी कोई छक्का तो नहीं लगा सके थे, अलबत्ता वो 6 बार गेंद को बाउंड्री लाइन की सैर कराने में कामयाब रहे थे। शाहिद अफरीदी ने पाकिस्तान सुपर लीग का चौथा एडिशन अपनी तीसरी फ्रेंचाइज के लिए खेला, जो कि मुल्तान सुल्तान थी। मुल्तान सुल्तान्स के लिए PSL 2019 में शाहिद अफरीदी ने मजमूई तौर पर 7 इनिंग्स खेली, जिनमें 16 रन की नाकाबिल शिकस्त इनिंग्स समेत सिर्फ 52 रन बनाए। उन्होंने ये रन 10.40 की मामूली एवरेज से बनाए और उनका स्ट्राइक रेट भी 118.18 रहा, जो कि पहले 3 सीज़न के मुकाबले में इंतहाई कम स्ट्राइक रेट था। शाहिद अफरीदी ने मुल्तान सुल्तान्स के लिए खेले गए अपने पहले सीज़न में 5 चौकों के अलावा 2 छक्के भी लगाए, लेकिन उनकी मुल्तान सुल्तान्स के लिए पहले सीज़न में बैटिंग कारकर्दगी ज़्यादा बेहतर ना रही। शाहिद अफरीदी ने पाकिस्तान सुपर लीग का 2020 में खेला गया 5वां एडिशन भी मुल्तान सुल्तान्स ही के लिए खेला, जिसकी 7 इनिंग्स में 35 रन की नाकाबिल शिकस्त इनिंग्स समेत 99 रन बनाए, जो कि 24.75 की एवरेज से बनाए गए थे। इस सीज़न में शाहिद अफरीदी का स्ट्राइक रेट 152.30 रहा, जो कि मुल्तान सुल्तान्स के लिए उनका हाईएस्ट स्ट्राइक रेट था। इस सीज़न में भी वो कोई 50 या सेंचुरी बनाने में कामयाब ना हो सके, अलबत्ता 4 चौके और 7 छक्के लगाने में ज़रूर कामयाब रहे, लेकिन इसके बावजूद ये कारकर्दगी शाहिद अफरीदी के हरगिज़ शयान शान नहीं कही जा सकती।
شاہد افریدی نے اب تک کا پاکستان سپر لیگ کا آخری اور چھٹا ایڈیشن بھی ملتان سلطان ہی کے لیے کھیلا ہے، جس کے لیے پہلے حصے میں انہوں نے 4 میچز کھیلے، جن میں 3 رنز کی اننگز سمیت صرف 3 رنز بنائے، اور انہوں نے یہ رنز 1.5 رن فی اننگز کی ایوریج سے بنائے، جو کہ ان کی کسی بھی پی ایس ایل سیزن میں کم ترین بیٹنگ ایوریج ہے، اور ان کا اسٹرائک ریٹ بھی 50 رنز فی 100 بال رہا، جو کہ ان کے کسی بھی پی ایس ایل سیزن کا کم ترین اسٹرائک ریٹ ہے۔ یہ واحد سیزن تھا جس میں شاہد افریدی کوئی چوکا یا چھکا لگانے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ گو کہ پاکستان سپر لیگ کا چھٹا ایڈیشن ابھی مکمل نہیں ہوا اور اس کے باقی 20 میچز ابوظہبی میں شروع ہو رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود شاہد افریدی کے لیے یہ سیزن ختم ہو چکا ہے، کیونکہ وہ کمر کی تکلیف کے سبب پاکستان سپر لیگ 2021 کے باقی میچز سے باہر ہو چکے ہیں۔ اس طرح اگر بولنگ کارکردگی کے اعتبار سے شاہد افریدی کی ہر سیزن میں کارکردگی کا جائزہ لیں تو پاکستان سپر لیگ کے پہلے ایڈیشن یعنی پی ایس ایل 2019 میں شاہد افریدی کی بولنگ کارکردگی خاصی بہتر رہی تھی، جنہوں نے 7 رنز کے عوض 5 وکٹوں کی بہترین کارکردگی سمیت 10 وکٹیں حاصل کی تھیں، جو کہ اس سیزن میں پشاور زلمی کے کسی بھی بولر کی تیسری زیادہ وکٹیں تھیں۔ اس کے علاوہ ان کا اسٹرائک ریٹ 6.59 رہا تھا، جو کہ پشاور زلمی کے کسی بھی بولر کا دوسرا بہترین اکنامی ریٹ تھا۔ اس کے بعد پاکستان سپر لیگ کے دوسرے ایڈیشن یعنی پی ایس ایل 2 میں شاہد افریدی کی کارکردگی زیادہ بہتر نہیں رہی تھی، جو 10 میچوں میں صرف 2 وکٹیں حاصل کر سکے تھے، جن میں 2 رنز کے عوض 1 وکٹ کی بیسٹ پرفارمنس شامل تھی۔ اس سیزن میں انہوں نے فی وکٹ کے لیے 94.50 رنز دیے تھے، جو کہ ان کے کسی بھی پی ایس ایل سیزن میں بدترین بولنگ ایوریج تھی۔ اس کے بعد پاکستان سپر لیگ کے تیسرے ایڈیشن میں شاہد افریدی نے کراچی کنگز کی نمائندگی کرتے ہوئے 9 میچوں میں 13 وکٹیں حاصل کی تھیں، جو کہ ان کی اب تک کسی بھی پی ایس ایل سیزن میں حاصل کردہ سب سے زیادہ وکٹیں ہیں، جس میں 18 رنز کے عوض 3 وکٹوں کی کارکردگی کے علاوہ 16 رنز فی وکٹ کی بہترین ایوریج سے یہ وکٹیں حاصل کی گئی تھیں۔ اس سیزن میں شاہد افریدی کا بولنگ جادو سر چڑھ کر بولا تھا، جنہوں نے فی اوور اوسطاً 6.3 رنز دیے تھے، جو کہ ان کے کسی بھی پاکستان سپر لیگ کے ٹورنامنٹ میں بہترین اکنامی ریٹ تھا۔ اس کے بعد شاہد افریدی نے پاکستان سپر لیگ کا چوتھا ایڈیشن ملتان سلطانز کے لیے کھیلا، جس کے 8 میچز میں وہ 10 وکٹیں حاصل کرنے میں کامیاب رہے، جس میں 2.18 کی بیسٹ کارکردگی بھی شامل تھی۔ اس سال انہوں نے فی وکٹ کے لیے 17.30 رنز دیے اور ان کا اکنامی ریٹ بھی 6.47 رہا، جو کہ خاصا بہتر کہا جا سکتا ہے۔ اس طرح پاکستان سپر لیگ کے 5ویں ایڈیشن یعنی پی ایس ایل 2020 میں بھی شاہد افریدی ملتان سلطانز کے لیے ایکشن میں دکھائی دیے اور 8 میچوں میں 7 وکٹیں حاصل کیں، جن میں 18 رنز کے عوض 2 وکٹوں کی کارکردگی بھی شامل تھی۔ شاہد افریدی نے پاکستان سپر لیگ 2020 میں فی وکٹ کے لیے 25.42 رنز دیے اور ان کا اکنامی ریٹ بھی 7.73 رہا۔ یہ پہلا سیزن تھا جس میں شاہد افریدی کا بولنگ اکنامی ریٹ 7 رنز فی اوور سے آگے بڑھا۔ اس کے بعد شاہد افریدی نے پاکستان سپر لیگ 2021 یعنی پی ایس ایل 6 کا آدھا سیزن ملتان سلطانز کے لیے کھیلا، جس کے لیے 4 میچوں میں وہ صرف 2 وکٹیں حاصل کرنے میں کامیاب رہ سکے، جن میں 2.24 کی کارکردگی بھی شامل تھی۔ انہوں نے فی وکٹ کے لیے 67.50 رنز دیے، جو کہ ان کی پاکستان سپر لیگ کے کسی بھی سیزن میں دوسری بدترین بولنگ ایوریج تھی، اور ان کا اکنامی ریٹ بھی 9 رنز فی اوور رہا، جو کہ ان کے پورے پی ایس ایل کیریئر کا بدترین اکنامی ریٹ ہے۔ آپ نے ہر پی ایس ایل سیزن میں شاہد افریدی کی بیٹنگ اور بولنگ کارکردگی تفصیل سے ملاحظہ کی، اور کوشش ہوگی کہ جلد ہی کسی اور پاکستانی بیٹسمین یا انٹرنیشنل پلیئر کو پی ایس ایل پلیئر ان فوکس میں شامل کر کے ان کے اعداد و شمار اور کارکردگی سے آپ کو آگاہ کیا جائے۔